अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बुशरा बीबी की गिरफ्तारी, सज़ा और फिर उनको अडयाला जेल में रखने की बजाय बनी गाला को सब जेल करार देने के मकासद क्या हो सकते हैं। इसके कुछ पहलू कानूनी हैं, कुछ पहलू इसके सियासी हैं और कुछ पहलू इसके कुछ पाकिस्तान में इस वक्त जो इखलाकियात और ज़ातियात पर मबनी जो सियासत हो रही है उसके साथ भी हैं। तो एक तो इन चीज़ों का अहाता करेंगे और दूसरा जो बाजोड़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक नौजवान रेहान ज़ैब का कत्ल हुआ, उसके तनाजुर के अंदर जो एकदम से पूरे मुल्क में एक शर्त पसंदाना कंपेन शुरू की गई, उसके पीछे बुनियादी महरक़ात क्या हैं और इलेक्शन तक इस किस्म की मज़ीद क्या मुहिम्मात हो सकती हैं और उनसे कैसे बचा जा सकता है, इस पर हम बात करेंगे। अगर बुशरा बीबी की हम अडयाला जेल की बजाय बनी गाला को सब जेल करार देने के हवाले से देखें तो इसमें कानूनी पहलू तो ये है कि जब तक अदालत का तहरीरी फ़ैसला नहीं हो जाता और उस फैसले के नतीजे में फिर एक रूबकार जारी होती है, अदालत जो है कि कहती है कि इसको अब जो है कि फ़लाँ जेल में रखा जाए, वो जो रूबकार होती है वो फिर मुतलका जो पुलिस स्टेशन इदारा, जैसे अब ये नैब का केस था तो फिर ये रूबकार नैब के पास जाएगी। नैब की टीम जो है कि वो बुशरा बीबी को लेकर अडयाला जेल आएंगी और वो हैंड ओवर करेंगी और इस तरह से बाज़ाब्ता तौर के ऊपर जो है कि उनको जेल में बतौर कैदी रखा जाएगा। ये कानूनी तरीक़ेकार होता है। लेकिन इस मामले में अदालत ने सज़ा सुनाई और बुशरा बीबी पहले ही जो है कि वो रास्ते में थी, अडयाला जेल जा रही थी और फिर वो पहुंच चुकी हैं और उनको अंदाज़ा था, एक रोज़ पहले ही उनको अंदाज़ा था कि उनको भी इस केस में सज़ा दी जा सकती है। वो मेंटली प्रिपेयर थी, एक रोज़ पहले भी वो तैयारी करके आई थी कि अगर रात को किसी वक्त फ़ैसला दिया जाएगा तो फिर वो जेल में ही क़याम करेंगी। और फिर उन्होंने आके अडयाला जेल में अपने आप को सरेंडर भी कर दिया, वहाँ पे हियरिंग भी हुई और उसके बाद फिर वो सुपरिटेंडेंट जेल के दफ्तर में चली गई और उन्होंने कहा जी मैं हाजिर हूँ, मुझे जो है कि यहाँ पे जिस भी बैरक पे रखना है, सेल में रखना है और आप जो है कि रख लें। अभी मामला जो है कि अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने फिर एक अमूमी बात ये की जा रही है कि शायद इमरान खान और बुशरा बीबी ने कोई दरख्वास्त दी और उनकी दरख्वास्त के ऊपर फिर उन्हें अडयाला जेल की बजाय जो है कि बनी गाला उनके घर को सब जेल करार दे के वहाँ पे भेजा गया। लेकिन ये रिक्वेस्ट अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट की जानिब से की गई थी क्योंकि वो किसी भी शख्स को बग़ैर अदालती हुक्म के वो जेल में नहीं रख सकते। तो इसलिए उन्होंने फिर ये चीफ़ कमिश्नर इस्लामाबाद को एक रिक्वेस्ट भेजी कि उनकी रूबकार उनके पास नहीं पहुंची थी और फिर शाम मगरिब तक का टाइम उमूमन होता है 5-6 बजे तक का जेल में जब कैदी ट्रांसफ़र होते हैं। बाज़ औक़ात ख़ुसूसी हालात हों तो उसमें इजाज़त दे दी जाती है, कैदी को उसके बाद भी शिफ्ट किया जाता है, लेकिन अमूमी तौर के ऊपर ये 5-6 बजे तक जो है कैदियों को मुंतकिल किया जाता है। तो ये मामला जो है कि इस तनाजुर में फिर सुपरिटेंडेंट जेल ने ये रिक्वेस्ट भेजी और उस रिक्वेस्ट के तनाजुर में बनी गाला को सब जेल करार दिया गया। लेकिन ये इसका एक कानूनी पहलू था। बाज़ लोगों का ख्याल है कि इमरान खान का तो भी तहरीरी फ़ैसला यहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर तोशाखाना केस में जारी हुआ था और लाहौर में उनको बग़ैर तहरीरी फ़ैसला पहुँचे ही गिरफ़्तार कर लिया गया था। तो जो गिरफ़्तारी का मामला होता है वो हो सकता है अभी भी, अगर बुशरा बीबी जो है कि वो घर पे होती या कहीं और होती तो मुमकिन है एक पॉलिटिकल नैरेटिव ये भी है कि वो उनको गिरफ़्तार किया जाता, नैब की छापामार टीम पहुंचती, उनको गिरफ़्तार किया जाता, ख़वातीन एहलकार होती, मुमकिन है हथकड़ी लगाई जाती तो उसकी फुटेजेस, तस्वीरें या वीडियोज़ जारी की जाती। लेकिन क्योंकि वो ख़ुद यहाँ पहुँच चुकी थी तो उस तमाम तरीका नहीं इख्तियार किया जा सका। लेकिन जेल में रखने के लिए जो है वो अदालती हुक्म ज़रूरी होता है। आप किसी को भी कस्टडी में तो ले सकते हैं, अरेस्ट कर सकते हैं। इमरान खान को लाहौर से अरेस्ट किया गया, इस्लामाबाद से फिर अटक ले जाया गया। इस दौरान तमाम लीगल कार्रवाई कंप्लीट की गई। लेकिन बुशरा बीबी जो है कि इस लीगल कार्रवाई कंप्लीट होने से पहले ही अडयाला जेल पहुंच चुकी थी और वो लीगल कार्रवाई मुकम्मल नहीं हुई थी, तो इसलिए फिर उनको बनी गाला शिफ्ट किया गया। अब इसके सियासी और जो दूसरे हमने बात की कि इखलाकी या जो बाकी मामलात हैं पाकिस्तान की सियासत में, उसके दो मकासद जो है वो भी हासिल करने की कोशिश की गई। एक जो सियासी मसला यह है कि एक पोलिटिकल नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई कि जी कि इमरान खान तहरीक इंसाफ हमेशा कहती हैं जी कि एक मुल्क में दो कानून नहीं होने चाहिए, गरीब के लिए और अमीर के लिए अलग अलग कवानीन है, अलग अलग निज़ाम है। तो उसका फिर फौरी तौर के ऊपर ये आपने सोशल मीडिया के ऊपर देखा कि इस फैसले के फौरी बाद जो है कि दो राय आना शुरू हो गई और इवन कि PTI की अपनी सफ़ों में से भी बाज़ जो हामी मीडिया के लोग थे उन्होंने भी इसके ऊपर सवालिया निशान उठाया कि अगर
ایک 70-80 سالہ جو ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد یا جو صنم جوید اور دیگر جو خواتین ہیں وہ کئی مہینوں سے جیل میں ہیں، تو بشرا بی بی جیل میں کیوں نہیں رہ سکتی اور ان کو اڈیالہ جیل کیوں نہیں رکھا گیا اور ان کو بنی گالہ ان کے گھر پہ رکھا جا رہا ہے؟ تو یہ پولیٹیکل نیریٹو تھا کہ عمران خان کا جو بیان یا بیانیہ ہے کہ جی کہ ہم ملک میں یکساں نظام چاہتے ہیں، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، لیکن عمران خان اپنی ذات یا اپنی اہلیہ کے لیے جو ہے کہ وہ سہولیات طلب کر رہے ہیں یا سہولیات مانگ رہے ہیں، تو یہ ایک نیریٹو بنایا گیا اس فیصلے کے فوری بعد۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ اس میں آپ یہ بھی دیکھیں کہ بنی گالہ میں آپ کو یاد ہوگا جب ایون پرائم منسٹر عمران خان تھے اور اس کے بعد بھی جب وہ ہٹے، تو بنی گالہ کے اندر جو جاسوسی ڈیوائسز لگانے کی جو ہے کوشش مسلسل کی جاتی رہی ہے، اور وہ حکومتی اداروں کی طرف سے بھی کی جاتی رہی، اور اس میں بنی گالہ کے کچھ جو ملازمین ہیں ان کو استعمال کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو بنی گالہ کو جب سب جیل ڈکلیئر کیا جائے گا تو پھر جیل کا عملہ اور سیکیورٹی اہلکار جو ہیں کہ بنی گالہ کے اندر ان کو ایکسیس حاصل ہو جائے گی۔ تو یہ ایک لیگل کور کے اندر بنی گالہ کے ہر کمرے، ہر دیوار تک جو ہے کہ ایکسیس حاصل کرنا بھی ایک مقصد تھا، اور ایک بڑے عرصے سے کوشش کی جا رہی تھی۔ تو سب جیل قرار دے کر یہ ایکسیس بھی حاصل کی گئی، اور اب اس کے بعد جو ہے کہ ایک بار پھر اس گھر کو دوبارہ سے جب اگر یہ سب جیل ختم ہوگی اور اگر عمران خان دوبارہ آتے ہیں یہاں پہ اور بشرا بی بی رہنے کے لیے، تو ان کو پھر دوبارہ سے اس کی ایک سیکیورٹی چیک کروانا پڑے گا، اور اس کو دیکھنا پڑے گا کہ جتنی بھی بگنگ ڈیوائسز اس کے اندر یا کیمرے خفیہ لگائے گئے ہیں ان کو ضرور ان کو چیک کر کے نکالنا پڑے گا۔ تو ایک اس کا بنیادی مقصد یہ بھی تھا۔ تو یہ 3 مقاصد حاصل کرنے کے لیے جو اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے کہ یہ سارا کارروائی کی گئی ہے۔ ابھی تحریری فیصلہ ہو گیا، روپکار بھی ہو گئی، ابھی دیکھنا ہوگا کہ اسلام آباد انتظامیہ اور جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہے کہ وہ بشرا بی بی کو دوبارہ اڈیالہ منتقل کرتے ہیں یہیں پر بنی گالہ میں ان کو رکھا جائے گا۔ تو یہ مزید واضح ہو جائے گی چیزیں۔ اب آتے ہیں ریحان زیب جو پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان سوشل ایکٹیوسٹ تھے، پھر کارکن تھے، ان کے بڑے سرگرم رکن تھے، اور باجوڑ سے وہ امیدوار بھی تھے نیشنل اسمبلی کے بھی اور صوبائی اسمبلی کے لیے بھی۔ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، ٹکٹ ان کو نہیں ملا تھا، جس کی وجہ سے ان کو کچھ گلے شکوے بھی تھے، سوشل میڈیا میں بھی انہوں نے اظہار کیا اس چیز کا۔ اور پھر گزشتہ روز جب یہ واقعہ ہوا تو اس واقعے کے فوری بعد چند ہی منٹ، آدھے گھنٹے کے اندر جو ہے کہ باقاعدہ طور پر بڑے گرافکس کے ساتھ اور بڑی تصاویر کے ساتھ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر اور ایک خاص نقطہ نظر رکھنے والی جو گروپ ہے اس کی طرف سے یہ لانچ کیا گیا، اور یہ سارا کا سارا ملبہ جو ہے کہ وہ تحریک انصاف کے اوپر ڈالا گیا اور کہا گیا جی کہ جن ارکان اسمبلی کے امیدوار جو الیکشن لڑ رہے ہیں، جن کو ٹکٹ ملا ہے، یہ بیسیکلی ان کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی گئی، اور کہا گیا جی کہ انٹرنل ان کے ڈسپیوٹ ہے، اور یہ سارا کیا گیا، اور پھر اس کو ہوا دی گئی تاکہ ایک اشتعال انگیزی پیدا ہو، اور اس اشتعال انگیزی کے نتیجے میں جو ہے کہ حالات خراب کرنے کی کوشش کی گئی، اور یہ تاثر بھی دینے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے کہ وہ ایک شر پسند یا دہشت گرد جماعت ہے۔ وہ آپ نے سیاسی جلسوں میں بھی دیکھا کہ اس قسم کا بیانیہ بنایا جا رہا ہے، لیکن پھر چند ہی گھنٹوں کے بعد داعش کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ جاری ہوا، اور اس داعش نے اس کو قبول کیا، اس واقعے کو اون کیا، اور انہوں نے کہا جی کہ ہماری کارروائی ہے اور یہ کارروائیاں مزید جاری رہیں گی۔ تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال اس حوالے سے بھی ہے کہ اس میں بھی اگین اگر آپ دیکھیں تو پی ٹی آئی مخالف جو دھڑا ہے اس کی جانب سے یہ کمپین لانچ کی گئی، اور اس کو ایک فالس فلیگ آپریشن، اور اس کو اگین 9 مئی جو ہم نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ وہ سے لوگوں کی خواہش ہے کہ وہ اس وقت چاہتے ہیں کہ ملک میں افراتفری ہو، یا ایسی سزائیں دی جائیں، ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ پی ٹی آئی کے ورکر سڑکوں پر آئیں، احتجاج کریں، اور پھر اس کو جواز بنا کر جو ہے کہ ایک نیا کریک ڈاؤن شروع کیا جائے، یا الیکشن کو ملتوی کیا جائے۔ اور پھر الیکشن کمیشن نے اجلاس بھی بلایا ہوا ہے، 3 بجے ہوگا، کہ کے پی اور بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے۔ تو یہ ایک شرپسندانہ جو سوچ ہے پاکستان کے اندر، اس نے بیسیکلی اس کو ہوا دینے کی کوشش کی۔ اس میں ہمیں ریاست کو، اداروں کو اور جماعتوں کو اس سے میرا خیال ہے نظر بھی رکھنی چاہیے، گریز بھی کرنا چاہیے، کیونکہ اس کے بڑے دور اثرات ہوتے ہیں، اور ان سے ہمیں گریز کرنا چاہیے۔ سیاست ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس طرح سے ملک کی قومی سلامتی اور اس کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔